लीड करेंगे इस रैली को? जी, आज जो यहाँ पे मीटिंग हुई है उसमें मेरे अलावा जो है वो एहसन इकबाल साहब भी मौजूद थे, हमजा शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। हम इंशाअल्लाह ताला सभी वहाँ पे मौजूद हैं। डॉक्टर साहब ये बता दीजिएगा कि इस केस में आप क्या मरियम नवाज की जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए हाईकोर्ट जाएंगे? दूसरा मियाँ शहबाज शरीफ की बेल के हवाले से भी क्या आज के लिए लाए अमल अपनाएगा? देखिए, इस बारे में हमारे वकला से जो है वो मीटिंग हुई है और वकला ने जो मशवरा दिया है उस मशवरे को आज मियाँ नवाज शरीफ साहब से जो है वो मुशावरत होगी, हम भी मुशावरत करेंगे तो उसके बाद फैसला होगा। ये बता दें कि नहीं, ये गलत बात है, ये गलत बात है। देखिए, उन्होंने वहाँ पे जो बैरियर्स लगाए थे और पूरा जो नैब का ऑफिस है उसे कम से कम चारों तरफ से 1-1 किलोमीटर के ऊपर जो है वो उसको जो है वो सील कर दिया था। ये हरकत ना करें, वो लोगों को वहाँ पे पहुँचने दें। मैं इस बात की जिम्मेदारी लेता हूँ कि हमारा कोई भी कारकुन जो है वो किसी किस्म की वायलेंस नहीं करेगा। हम पुरअमन तौर पे अपनी लीडर के साथ हज़ारे जगजीती के लिए वहाँ पे जमा होंगे। वहाँ पे जो उन्होंने बैरियर्स लगाए हुए तो उन बैरियर से जब मरियम नवाज शरीफ साहबा की गाड़ी क्रॉस करने लगी तो उस वक्त जो है वो कारकुनों को रोकने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया। वहाँ से जो है वो फिर बात बिगड़ी और फिर जो है वो पथराव शुरू हो गया। पथराव हमारे सिर्फ कारकुनों ने किया, पुलिस ने भी किया। लोग आएंगे कोई एसओपीज के कितनी गाड़ी अंदर जाएंगी या सिर्फ मरियम नवाज साहब के जाएंगे, कोई नया अमल नहीं। देखिए, एसओपीज के तय होने की बात जो है ये नैब का काम तो नहीं है। नैब का काम तो सिर्फ ये है कि जो उन्हें शहजाद अकबर कहे उसके ऊपर वो अमल करे। अच्छा राना साहब, वो कहे कि जी फलां को नोटिस भेजो, फलां को नोटिस भेजो, और साथ ही नैब वाले जो है वो कारोबारी लोगों को भी नोटिस जो है अपने खर्चे के लिए भेज दे। अच्छा राना साहब, नैब का इसके अलावा और कोई काम नहीं है। ये नैब का अदारा बिल्कुल पिट चुका है। अब इसके ऊपर किसी को कोई यकीन नहीं है और ना ही उसका अमल कोई जो है वो कानून के मुताबिक है। बाकी नैब का एसओपी से क्या तल्लक है? ये वहाँ पे जो उस दिन जो नैब के ऑफिस को जो है वो चारों तरफ से सील किया था वो इंतजामिया ने किया था, वो उस वक्त सीसीपीओ ने किया था। मैं ये कहता हूँ कि हमारे कारकुनों को ना रोका जाए। जब उन्होंने मुस्लिम लीग नून की लीडर मरियम नवाज शरीफ साहबा को बुलाया है तो फिर इस तरह हौसला करें। वहाँ पे लोग उनके साथ हज़ारे जगजीती के लिए जमा होना चाहते हैं तो उनको जमा होने दें और कोई बीच में जो है वो राना साहब ये बता दें कि इसमें बहुत बड़ा अगर है। नैब को मैं चैलेंज करता हूँ वो हौसला करें तो फिर उसके बाद जो है जो हमारा लाहे अमल होगा हम बताएंगे। ये बता दें कि पीडीएम की जो कश्ती में सुराख हो चुका है, कल मौलाना साहब भी उसको भरने के लिए आए हैं, क्या वो सुराख भरा जाएगा? पीडीएम की कश्ती में जो सुराख हुआ था वो मौलाना फजल रहमान साहब ने भर दिया है और अब मामला सिर्फ ये है कि 9 जमातें कह रही हैं कि अब ही वो वक्त है कि इस्तीफे दे के इस हुकूमत को रुखसत किया जाए। पीपल्स पार्टी कह रही है कि अभी फ़िलहाल इस्तीफे देने का वक्त नहीं है। बस इतना सा मामला है। बाकी जो है वो बाकी तमाम जमातें जो हैं इस हुकूमत को घर भेजने, इस हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों और इस हुकूमत के जाली हुकूमत होने और सिलेक्टेड टोला होने पे पूरी पीडीएम की 10 मौलाना फजल रहमान ने गुज़िश्ता रोज़ ये कहा था कि सारी पीडीएम मरियम नवाज के साथ नैब जाएगी। बिलावल लाहौर में है, क्या बिलावल को भी दावत देंगे कि वो भी साथ जाएं? जी, मौलाना फजल रहमान साहब ने बतौर सदर पीडीएम जो है वो जब हमने कल उनसे बात की कि 26 तारीख को जो है ये इस तरह से जो है वो मरियम नवाज शरीफ साहबा को बुलाया गया है और हम वहाँ पे जा रहे हैं, तो मौलाना फजल रहमान साहब ने बतौर पीडीएम के सदर के उन्होंने ख़ुद ये ऐलान किया कि बाकी पार्टीज़ के कायदीन भी जो है वो साथ जाएंगे
اور یہ بات جو ہے یہ مولانا فضل الرحمان صاحب PDM کی باقی جماعتوں سے کریں گے، اور جو دوست آئیں گے وہ ہمارے لیے جو ہے وہ عزت کا باعث ہوں گے، ہم ان کو ویلکم رانا صاحب یہ بتاتے ہیں کہ PDM کی جو تحریک چل رہی ہے، کوئی اس بات پہ بھی غور ہو رہا ہے کہ مائنس پیپلز پارٹی جو ہے وہ چلائیے صحیح؟ نہیں دیکھیں، ہم کیوں کہیں مائنس پیپلز پارٹی؟ پیپلز پارٹی جب یہ کہہ رہی ہے کہ میں اس تحریک کے ساتھ ہوں، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم ہر طرح سے حکومت کے خلاف جو ہے وہ کام کرنے کو تیار ہیں، صرف وہ استعفوں کی ٹائمنگ کے اوپر ان کا اعتراض ہے، تو جب پیپلز پارٹی خود کو PDM کا حصہ قرار دے رہی ہے اور PDM کے ساتھ مل کے چلنے کو تیار ہے تو ہم اسے مائنس کیوں؟ دونوں جماعتوں کے درمیان رابطہ جاری ہے ابھی تک نون لیگ؟ جی بالکل، ہمارے درمیان رابطہ ہے، ان کے ساتھ ہماری بات جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے۔ رانا صاحب یہ کشتی میں سوراخ کس نے کیا تھا، پھر کوئی نہ کر دے، کیسے ممکن بنائیں گے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل بتایا کہ ایسے شبہ ہی پڑا تھا، سراغ ہوا نہیں۔ اچھا رانا صاحب جو نوٹس مسئول ہو رہے ہیں، جو نوٹس کو مسئول ہو رہے ہیں، آپ نے کہا نیب جانتے، اس کے پیچھے وہ چیئرمین نیب کی ویڈیو یا کوئی اور وجہ ہے؟ نہیں، وہ جو ویڈیو نیب کے چیئرمین کی بنائی تھی حکومت نے، جس میں وہ سر سے پاؤں سے سر تک کوئی کام کر رہے تھے، تو اس کے بعد جو ہے وہ چیئرمین صاحب جو ہیں وہ اس قدر کمپرومائز ہوئے ہیں کہ اب جو شہزاد اکبر کہہ رہا وہ کرتے جا رہے ہیں، اور سنا ہے کہ شہزاد اکبر صاحب کے پاس ان کی کوئی 3-4 ویڈیوز اور ہیں، اور انہیں میں تو یہ کہتا ہوں کہ چیئرمین صاحب آپ کی اگر 3-4 کی بجائے 30-40 ویڈیوز بھی ہیں تو قوم نے آپ کو معاف کر دیا، قوم بالکل آپ کو کچھ نہیں کہے گی، آپ اس کے چنگل سے باہر آئیں اور غلط کام نہ کریں۔ یہ آپ کو چکر دے رہے ہیں کہ آپ کو یہ ایکسٹینشن دیں گے، انہوں نے آپ کو ایکسٹینشن نہیں دے، یہ اکتوبر-نومبر تک آپ کی جو ہے وہ مدت ہے، اس کے بعد آپ نے اسی معاشرے میں رہنا ہے۔ آپ وہ باب رحمتے کا حال دیکھ لیں، وہ بابا رحمتا جو ہے وہ اب کسی جنازے میں نہیں جا سکتا، وہ جم خانہ ووٹ ڈالنے جاتا ہے تو وہاں پہ اس کو گالیاں پڑتی ہیں، تو اس کا آپ حشر دیکھ لیں کہ وہ گھر سے نکلنے کے قابل نہیں ہے۔ تو آپ اپنی عاقبت کو سنواریں اور شہزاد اکبر کے کہنے پہ جعلی ریفرنسز بنانا بند کریں، غیر آئینی غیر قانونی نوٹسز نکالنا بند کریں، غیر آئینی غیر قانونی جو ہے وہ وارنٹ گرفتاری نکالنا بند کریں۔ یہ آپ کے ہاتھوں بڑا ظلم کروایا انہوں نے یہ پچھلے 2-2.5 سال، اور اس ظلم کے باوجود اپوزیشن جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹی۔ ہم نے یہ ظلم برداشت کیا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم اپنے قدموں کے اوپر کھڑے ہیں اور اپنے پورے قد سے کھڑے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اب تو ان کا جو ہے وہ چلا ہے، اب تو یہ ایک جو ہے یہ حکومت جو ہے یہ غروب ہوتا ہوا سورج ہے، اب ان کے جانے کا وقت جو ہے وہ آ چکا ہے، تو اس لیے اب آپ جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ چھری نہ بنے جو حلال پہ بھی چلتی ہے حرام پہ بھی چلتی ہے، تو آپ کو خیال کریں اور یہ کام بند کر دیں، ورنہ آپ کو بھی جو ہے وہ اس کا سزاوار اور حصے دار جو ہے وہ سمجھا جائے۔